तौबा करे और उस गुनाह को दोबारा ना करने का मतलब अपने अंदर ऐड करे तो अल्लाह में मनीटर बन के बैठ जाएगा। दूसरा मैं इनसे ये पूछना चाहता हूँ कि ये मेरे साथ ही क्यों है कि जब भी मैंने किसी गुनाह से तौबा की है तो मुझे उसी की सजा मतलब 70 से भी ज्यादा 70,000 गुना ज्यादा मिलती है। ये क्या वजह? यही मैं डॉक्टर साहब से पूछना चाहता हूँ कि मैं पागल हूँ या मतलब वैसे मेरा। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल नहीं यार, आप क्या बात करें। अच्छा क्वेश्चन पहले तो सोनिया आप ना सवाल रिपीट करें मुझे। हाँ वो जरा बहुत जल्दी अच्छा वो असल जो उनका पॉइंट था वो यही था कि भाई अगर मैं कोई गुनाह करता हूँ तो मुझे सजा फौरन मिल जाती है, और आप जो है अवाम से उनकी ये एक इल्तिजा थी कि आप अपने गुनाहों की जो है ना वो तौबा कर लें और आइंदा फिर ना करें, उनको दोहराए ना। इस पे हम बात करते हैं। यहाँ पे वक्त हो गया ब्रेक का। ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक टू मॉर्निंग मसाला। रवैयों के हवाले से बात हो रही थी। रवैये बदलना जो है ना हमें बहुत ज़रूरत है इस वक्त, ताकि पूरा माशरा जो है वही तब्दील हो जाएगा अगर हमने अपने रवैयों में तब्दीली ले आई। अच्छा आप मुझे एक बात ये बताएं कि लोग जो है ना उनको ये आजकल पड़ी रहती है कि लोगों को बस इंप्रेस करना, किसी भी तरह से दूसरे हमसे मुतासर हो जाएं। वो ये नहीं सोचते, ज़ाहिरी तौर पर ये नहीं सोचते कि अंदर से अपना आप ठीक करें, अच्छे इंसान बने, हकूकुल इबाद जो है उनकी अदायगी सही तौर पर करें। मतलब उनको सिर्फ ये लगे रहता है कि लोग जो है किस तरह से हमसे इंप्रेस हो जाएं। देखिए सही है, ऐसे ही है। और मैं पार्टली ये भी कहता चलूँगा सोनिया कि शायद लोगों का इतना ज़्यादा कसूर नहीं है, ये सिलसिला चलता चला आ रहा है और हमारी अपब्रिंगिंग ऐसी हो रही है कि हमने ये सोचा है कि लोग क्या कहेंगे। इम्तिहान हुआ है तो अगर बच्चा पास नहीं हुआ तो रिश्तेदारों को नहीं बताना फेल हो गया, कि लोग क्या कहेंगे कि ना बच्चा ना नालायक सी। इसी तरह हमारा सिलसिला चलता चला आ रहा है कि हम झूठी इज्जतें पाल ली हैं। और मैं पहले भी आपसे गुजारिश की थी पिछले शो में भी कि हमारी रवैया जात में बहुत ज़्यादा मसले मसाइल पैदा हो गए हैं। जैसे हमने कहा था कि जो मिरास लेके चलता है उसको हम मिरासी कहते हैं, ठीक है। हमारे माशरे में जो काम करता है, मेहनत करता है, जो बीज डालता है, चीज़ें उगाता है, इंडस्ट्री में काम करता है या खेत में काम करता है, उसको हम कमी कहते हैं, ठीक है। जो एक दूसरे से माफ़ी मांग लेता है उसको हम बेगैरत कहते हैं। तो ये रवैये तो बहुत गड़बड़ है हमारे, बहुत गड़बड़ है। तो ये तो तमाम की तमाम चीज़ें दूसरे माशरों में बाइज्जत समझी जाती हैं कि काम करने वाले की इज्जत है, चाहे वो जैनेटर हो, चाहे वो सफाई करने वाला हो, उसकी इज्जत है। और बाहर बिल्कुल इसके अलग ऑपोजिट है। जी बिल्कुल ऑपोजिट है। होना भी ऑपोजिट चाहिए, काम करने वाले की इज्जत होनी चाहिए। यहाँ जो उनकी लेबर हाईली पेड है और उनको उसी तरह से इज्जत मिलती है जितना कि। और मजे की बात, अच्छा मैं ये चीज़ देखती हूँ कि हमारे पाकिस्तानी है यहाँ पे वो इतना शोशा में लगे रहते हैं और उनको इतनी मसले मसाइल होते हैं, कोई छोटी जॉब नहीं करेंगे, जॉबलेस रह लेंगे, ठीक है। और वही लोग बाहर जाके कोई थर्ड क्लास सी जॉब जो है वो कर लेंगे, पिज्जा हट के अंदर काम कर लेंगे, गैस स्टेशन पे काम कर लेंगे। अब देखें रवैये की बात है ना, वहां जाके उनका रवैया बदल जाता है, लेकिन पाकिस्तान में अपने मुल्क में रह के काम नहीं करना, मेहनत नहीं करनी। जी बिल्कुल, वो अच्छे जॉब हैं, वो बहुत अच्छे जॉब हैं और वो हर जॉब अच्छा होता है। मतलब जो आदमी अपना रोजगार मेहनत करके कमा रहा है वो तो बहुत बाइज्जत है। लेकिन चूंकि हमारी सोसाइटी भी थोड़ी सी फ्यूडल है और चूंकि फ्यूडल सोसाइटी में हुक्मरानी और मालिक होना जो है वो ज़्यादा अहम समझा जाता है, तो हर आदमी जो है वो चाहता है कि मैं हुक्मरान हूँ, मेरे नीचे लोग दूसरे काम करें, मैं क्यों काम करूं। तो वो सोसाइटी में सिलसिला चलता चला आ रहा है। तो ये जो कॉलर्स आए थे अगर इनके हवाले से भी बात कर लें। बिल्कुल। अच्छा वो उनका ये कहना था कि हमारे लोगों के साथ ये बड़ा मसला है कि अगर रियलाइज कर लिया उन्होंने, वो कहते थे कि मैं अगर कोई करता हूँ गुनाह तो मुझे फौरन सजा मिल जाती है। और आप सोच नहीं सकते, मेरा इस चीज़ पे ईमान है कि कभी अगर मुझसे कोई कोताही हो जाती है, बिल्कुल मेरे साथ भी यही मसला है, तो मुझे लगता है मुझे फौरन उसकी सजा मिल जाती है, ताकि मुझे वो इस तरह से कि एग्जाम सा है, अगर गलती हो गई तो फौरन उसका रिजल्ट मिल जाता है, अगर अच्छा काम किया तो रिजल्ट मिल जाता है। तो ये भी बड़ा जरूरी होता है कि आप रियलाइज करें कि आपसे गलती हो गई है और आप तौबा कर लें और उसके बाद दोहराएं ना। ये कितना जरूरी है? देखिए मैं समझता हूँ बहुत जरूरी है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ लेकिन मैं दीन का माहिर नहीं हूँ, ठीक है। तो मुझे तो एक बात बड़ी खूबसूरत लगती है अपने दीन में, और वो ये लगती है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो काम भी आप करें वो करने से पहले आप बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ें। तो मुझे इसमें नजर आता है कि इसमें दो ऑर्डर्स ऑफ मर्सी हैं कि एक तो रब ने कहा कि मैं रहमान हूँ, मैं बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, मैं रहमान हूँ, यानी रहमान से मुराद है कि मैं रहम करने वाला हूँ और मैं माफ़ कर देता हूँ। और दूसरा कि हो सकता है इंसान है आपको मेरी रहमानियत पे यकीन ना आए, तो मैं रहीम भी हूँ, यानी मुझसे मांग लो तो मैं दे दूंगा। तो रब तो बहुत माफ़ कर देने वाला है और वो बार बार कहा गया कि जो काम भी आप करें अपने आप को याद दिलाएं। मसला यहाँ आता है कि हम इंसान जो हैं खुद अपने आप को माफ़ नहीं करते, क्योंकि हमसे जो गलती कोताही होती है हम अपने ऊपर बिठा लेते हैं कि शायद मैं एक अच्छा इंसान नहीं हूँ।
اور جب ہم یہ سمجھنا شروع کر دیں کہ میں اچھا انسان نہیں ہوں تو اس شخص کے لیے اچھے کام کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اور اسی صورت میں ہوتا ہے کہ انسان اپنے آپ کو, بطور نفسیات دان میں یہ کہتا ہوں, کہتا بھی ہوں اپنے کلائنٹ سے کہ وہ یقین دیں اپنے آپ کو کہ اللہ تعالیٰ کے بہترین شاہکار ہیں ہم, اور چونکہ بہترین شاہکار ہیں تو کوتاہی غلطی ہو سکتی ہے. کوتاہی غلطی اگر ہو گئی ہے تو اس کا مطلب میں نے کوئی کام ایسا کر دیا جو اچھا نہیں ہے. اس کا یہ قطعی مطلب نہیں ہے کہ میں برا ہو گیا ہوں, کیونکہ مجھے تو رب بنانے والا ہے, چونکہ رب نے مجھے بنایا تو رب نے مجھے برا تو نہیں بنایا. تو اس لیے اپنے آپ کو بھی معاف کر دینا چاہیے. تو بعض اوقات ہم گلٹ لے کے چلتے ہیں تو اپنی ساری زندگی کو اس گلٹ کے اندر رہتے رہتے بہت خراب کر لیتے ہیں اور نیگیٹو ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی اندر آپ کو کھوکھلا کرتا ہے. جی بالکل. اور یہ بھی ناشکری ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی رحمانیت کے اوپر بھی تو یقین ہونا چاہیے نا. صحیح, بالکل. تو اگر غلطی کوتاہی ہو گئی ہے اور آپ نے احساس آپ کو ہو گیا, آپ اپنے آپ کو معاف کر دیا, اپنے آپ کو بھی معاف کر دیں, رب سے بھی معافی مانگیں, آگے چلیں اور کوشش اور یقین دلائیں اپنے آپ کو کہ میں ایک اچھا انسان ہوں, تو یقیناً آپ اچھے کام کرتے رہیں گے. بالکل. اور وہ مایوس نہیں ہونا چاہیے. ڈیفینیٹلی, مطلب اگر جب تک زندگی ہے تو مایوس کیوں ہونا چاہیے؟ صحیح. کچھ بھی ہو سکتا ہے, کچھ بھی ہم کر سکتے ہیں. صحیح. اچھا, یہ جو ڈپریشن اور انزائٹی کا مسائل ہے, میں نے کافی لوگوں کو دیکھا اور میری فیملی میں بھی کچھ لوگوں کو رہا یہ مسئلہ, ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں. اب تو یہ ہے نا کہ ہر بندہ یہ کہتا ہے کہ ذرا سا اسٹریس ہوتا ہے تو کہتے ہیں جی ڈپریشن, وہ ایک مرض ہے, اس کو مرض کی طرح نہیں لیتے, وہ سمجھتے ہیں جی روٹین کی بات ہے. تو ڈپریشن کیا ہے اور اس سے کیسے نکلا جا سکتا ہے؟ اچھا, دس از آلسو, یہ بڑا اچھا سوال ہے سونیا. ڈپریشن ایک ایسی اسٹیج, ایسی ایک صورتحال ہے جس میں انسان مستقبل کے بارے میں منفی رائے رکھتا ہو. صحیح. اپنی ذات کے بارے میں یا مستقبل کے بارے میں منفی رائے رکھتا ہو. اور وہ اپنے آپ کو کچھ ایسا سمجھتا ہو کہ جیسے اس کے بس میں نہیں رہا. صحیح. مثال کے طور پہ وہ اگر اس کی عمر ایک 25 سال یا 20 سال یا 35 سال ہے, جو کچھ بھی اس کی عمر ہے, وہ سوچتا ہے کہ اس عمر پہ مجھے فلاں جگہ پہ ہونا چاہیے تھا, اور دوسروں کو دیکھتا ہے کہ وہ دیکھتا ہے کہ شاید دوسرے مجھ سے زیادہ کامیاب ہیں, تو سوچتا ہے مجھے بھی وہاں ہونا چاہیے تھا, پھر وہ سوچتا ہے شاید میں وہاں نہیں پہنچ سکتا. ٹھیک, تو وہ تھوڑا سا اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ میرے یہ بس میں نہیں ہے وہاں پہنچنا. تو وہ یہ اس سوچ کے بعد وہ اپنے آپ کی اپنی رائے بھی اور اپنے مستقبل کے بھی رائے کمزور کر لیتا ہے. اس کو ہم ڈپریشن کہتے ہیں. مائلڈ ڈپریشن جو ہے وہ ایک نارمل سی چیز ہے, ہونا بھی چاہیے. مثال کے طور پہ آپ امتحان دیا اور امتحان میں آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ آپ کے 80% مارکس آئیں گے, تو 75% آئیں, تو آپ کو تھوڑا سا احساس ہونا چاہیے کہ میں اس سے بہتر کر سکتا ہوں. لیکن جب ڈپریشن طاری ہو جاتا ہے تو آدمی سوچتا ہے میں کر نہیں سکتا, بجائے یہ دیکھنے کے مجھ سے کوتاہی کیا ہوئی ہے, میں آئندہ موقع ملے گا تو کیا کروں گا. بالکل. اچھا, ڈپریشن کرونک ڈپریشن میں تبدیل ہو جاتا ہے جب ہوپلیسنس ہو جائے. پہلے تو ہیلپلیسنس کی بات کر رہے ہیں, اور پھر جب امید ہی ختم ہو جائے کہ کچھ بھی نہیں ہوگا. That's a disease. That's a disease. That's a serious disease. But this is a disease of a thought process. اب تھاٹ پروسیس کی ڈیزیز پازیٹیو کیسے کیا جا سکتا ہے؟ ہاں, پازیٹیو کیسے کیا جا سکتا ہے, اور اس کے لیے نیچرلی اگر بہت زیادہ ڈیپ ہو گیا تو کیمیکل تبدیلیاں باڈی کے اندر آ جاتی ہیں, اس کے لیے دوائیوں کی ضرورت ہوتی ہے, سائیکائٹرسٹ کے پاس جانا پڑتا ہے. لیکن تبدیلی جو ہے وہ سوچ میں تبدیلی لانی ضروری ہے, اور سوچ کی جب دوائیاں کام کرنا شروع کر دیں تو پھر گفتگو ہو سکتی ہے تو پھر تھیراپی ہو سکتی ہے, اور اس سے پھر ہم ان کے تھیراپی کے لیے آپ کے پاس آیا جا سکتا ہے. ضروری نہیں میرے پاس آئیں, سائیکو تھیراپسٹ کے پاس جائیں. اچھا, آپ دوبارہ پلیز ہمارے لیے وقت نکالیے, کیونکہ ابھی وقت بڑا مختصر ہے, اتنی ساری مجھے آپ سے چیزوں پہ ڈسکشن کرنی ہے, اور بڑا ایک اہم ٹاپک یہ ہے کہ سوسائٹی کو کیسے بدلا جا سکتا ہے اچھے رویوں سے, اور کس طرح کے لوگوں کے رویے ہونے چاہیے. لیکن یہاں پہ میں آپ سے ایک بات کہنا چاہوں گی, بیکاز اپریسیشن کے حوالے سے حوصلہ افزائی. اب دیکھیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں جو محنت تو کرتے ہیں, اور کچھ لوگ ہوتے ہیں آؤٹ آف وے جا کے, جیسے میں آج آپ کو مثال دے رہی تھی, میری ٹیم میں فاروق اور اجاز, شکیل وغیرہ, امتیاز صاحب, لوگوں نے, اب ان کا کام نہیں تھا, کیمرہ پرسنز ہیں, ٹیکنیکل کے لوگ ہیں, اور آؤٹ آف وے جا کے کام کیا. حوصلہ افزائی کتنی ضروری ہے؟ اگر آپ کو نہیں لگتا حوصلہ افزائی نہیں کی جاتی تو پھر لوگ کام ہی نہیں کرنا چاہتے, جیسے میں بڑی وہ ہو جاتی ہوں. یہ بہت ہی کریٹیکل کروشل پوائنٹ ہے, یہ ٹھیک سینٹرل پوائنٹ ہے یہ. بچے جب پیدا ہوتے ہیں, جب چھوٹے ہوتے ہیں, تو 3 سال کی عمر کے بعد ان کے ذہن, جس کو ہم امیگڈالا کہتے ہیں, حرام مغز کہتے ہیں, وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو ذات کے بارے میں جو رائے ہے وہ ہماری امیگڈالا میں ہوتی ہے. اچھا. تو 3 سال کی عمر میں پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہے. تو 3 سال کی عمر میں جو بچہ ہوتا ہے اس کو ڈانٹ زیادہ پڑتی ہے, وہ شور زیادہ مچاتا ہے, وہ کنٹرول میں نہیں ہوتا, اس کو ڈانٹ پڑتی رہتی ہے, چپ کر جاؤ, سو جاؤ, یہ کرو, ماروں گی, یہ کروں گی, وہ تو تمام چیزیں نیگیٹو نا اس کے اندر جانی شروع ہو جاتی ہیں. پھر خاص طور پہ پہلا بچہ جو ہوتا ہے, تو وہ پیرنٹس یہ سوچتے ہیں کہ یہ میرا پہلا بچہ جو ہے نا, یہ تو کسی ارسطو سے کم نہیں ہونا چاہیے,
ماہر ترین ہونا چاہیے. لڑکی ہے تو یہ بہت زیادہ قابل ہے اور بہت زیادہ سمجھدار ہے, بہت زیادہ خوبصورت ہے. لڑکا ہے تو یہ بہت زیادہ ماہر ہے, خوبصورت ہے, سب چیزیں. تو اس